बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आँखों सुनते कानों, आपको तारक अज़ीज़ का सलाम पहुँचे। यकीनन आप जान गए हैं कि मैं आज इस अजीम शख्स के बारे में बात करने लगा हूँ, जो 28 अप्रैल 1938 को पैदा हुआ, उस वक्त जब यहाँ पर बरतानिया हुकूमत कर रहा था। इस हिंदुस्तान में अब्दुल अज़ीज़ के घर पैदा होने वाला ये शख्स पाकिस्तान के लिए क्या क्या कर गया, वो शायद हम जानते भी नहीं हैं। सबसे बड़ा जो काम इस शख्सियत ने किया वो ये था कि मेरे और आपके दिलों के अंदर हिब्बुल वतनी, वतन से मोहब्बत हमें घोल कर पिला गया। जलंधर में ये पैदा हुए और मेरे कबीले यानी अराइन कबीले से इनका ताल्लुक़ है। मेरी ज़िंदगी के वो पहले हीरो तो थे। आज मुझे जब मैं उन्हें उनकी बायोग्राफ़ी पढ़ी तो मुझे पता चला वो तो मेरे कबीले से भी हैं। तो ये और एज़ाज़ की बात है। तारक अज़ीज़ वो शख्स है जिस शख्स ने हमारी नस्लों की तरबियत की। पीटीवी के पहले अनाउंसर, पीटीवी के पहले न्यूज़ कास्टर, पहले एंकर, अदाकार, सदाकार, शायर, अदीब, कॉलमिस्ट, सियासतदान। कौन कौन सा ऐसा ज़िंदगी का पहलू है जिस पर बात नहीं की जा सकती। लेकिन मैं सिर्फ आज आपको उनके आखिरी जो अशार उन्होंने पढ़े वो सुनाऊंगा, और साथ उनके आखिरी अल्फाज, आखिरी मैसेज वो बताऊंगा, और जो मैसेज है उस मैसेज में उन्होंने क्या कहने की कोशिश की है वो बताऊंगा। लेकिन पहले ज़रा इस बात पे बात करते हैं कि इनके जो वालिद थे, उन्होंने इनको जिस तरह मैंने अर्ज़ की कि तारक अज़ीज़ ने हिब्बुल वतनी और पाकिस्तान से मोहब्बत हमें घोल कर जो है वो पिला दी थी। जो उनके वालिद हैं वो पाकिस्तान बनने से 10 साल पहले से ही अपने नाम के साथ पाकिस्तानी लिखना शुरू कर दिया था। जलंधर में होने के, जलंधर में चूँकि उनकी आबाई इलाका जलंधर था, तो बजाय इसके कि वो लिखते अब्दुल अज़ीज़ जलंधरी, वो लिखते थे अब्दुल अज़ीज़ पाकिस्तानी। इससे अंदाज़ा करें कि कितनी मोहब्बत थी उन लोगों को पाकिस्तान के साथ। और उस शख्स की औलाद ने फिर हमारी नस्लों की इस अंदाज से, ये जो 1965 की जंग हमने लड़ी, ये तारक अज़ीज़ जैसे लोग थे जो हमारी तरबियत कर रहे थे। आज के लोग नहीं थे जो हमें अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़, अपने ही इदारों के ख़िलाफ़ करते हैं। ये तारक अज़ीज़ जैसे लोग थे जिसे हम कहते हैं 5th जनरेशन वार। वो उस दौर में समझ चुके थे कि इस कौम की जो तरबियत है वो कैसे करनी है। अगर आप उनका पहला जो अनाउंसमेंट है वो सुने, तो उसमें वो पहली अनाउंसमेंट में जो बच्चों के हवाले से बता रहे हैं, वो बता रहे हैं कि हम खेल ही खेल में बच्चों की तरबियत करेंगे। नीलाम घर, जिसमें छोटे छोटे तहाइफ, बड़े भी होते थे लेकिन छोटे छोटे तहाइफ होते थे, लेकिन जो क्वेश्चन, जो सवालात किए जाते थे वो उनमें भी तरबियत छुपी हुई थी, उनमें भी नॉलेज छुपा हुआ था। आज आप देख लें कितने ऐसे शोज़ हैं जहाँ पर जहाज़ से लेकर तो कारों तक सब कुछ लुटाया जा रहा है और गिफ्ट ऐसे लोगों को दिए जा रहे हैं, लेकिन किसी के ज़हन में ये नहीं आ रहा कि कोई शख्स इनसे एक छोटा सवाल करके इन जवाब में ये तोहफ़ा दे दे, ताकि हमारी नौजवान नस्ल जो है वो किताबों की तरफ जाए, वो पढ़े, अपनी तारीख़ को समझे, अपने इस्लाफ़ के कारनामों को देखे, उनके मुताल्लिक़ को बात हो जाए। नहीं, गिफ्ट दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, तहाइफ उससे ज़्यादा, लेकिन अखलाकियात का बेड़ा गर्क। लेकिन तारक अज़ीज़ ने ये नहीं किया। हमें अदब सिखाया, वो अदब जिसे हम उर्दू अदब कहते हैं और वो अदब जिसे हम इस्लामी अदब कहते हैं। उसने बताया वालिदैन की अहमियत क्या है, उसने बताया पाकिस्तान की अहमियत क्या है, उसने बताया पाकिस्तान में क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें दूसरों से मुनफरिद करती हैं। 1975 में नीलाम घर जब शुरू किया तो 30 साल तक, 30 साल मुसलसल कोई शो आपको नहीं मिलेगा जो 30 साल मुसलसल पीक पर रहा हो। यहाँ तक हुआ कि तारक अज़ीज़ के नाम से मंसूब कर दिया गया, बज़्म तारक के नाम से, तारक अज़ीज़ के नाम से फिर ये शो जो है वो चलता रहा टीवी पर। जितने एंकर, जितने इस वक्त बड़े बड़े नाम आपको स्क्रीनों पर नज़र आते हैं, कोई ना माने तो उसकी मर्ज़ी है, लेकिन कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं जिसने तकरीर करना सीखी
اور طارق عزیز کو فالو نہیں کیا. کوئی ایک شخص ایسا نہیں جو بڑے اچھے انداز سے شاعری کرتا ہے اور اس نے طارق عزیز کو فالو نہیں کیا. کوئی ایک شخص آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو بہت اچھا وائس اوور آرٹسٹ ہے لیکن اس نے طارق عزیز کو کاپی نہیں کیا یا فالو نہیں کیا. تو اتنی بڑی شخصیت جب اس دنیا سے جاتی ہے تو سوشل میڈیا پر ہمیں بھارتی، میں وہ عمران خان ہمارے جو ٹی وی اینکر ہیں ان کا میں یوٹیوب پر ویڈیو دیکھ رہا تھا، بڑی شاندار انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ طارق عزیز تو اصل ہمارے ہیرو ہیں اور ہماری قوم اس شخص کو جس نے خودکشی کی ہے، حرام موت مرا ہے، پہلے تو وہ ہے ہی اسلام سے باہر کفر کی حالت میں تھا اور کفر کی حالت میں بھی حرام موت مر گیا ہے، اس کو ہیرو بنا کے اور اس کی مغفرت کے لیے سوشل میڈیا پر دعائیں ہو رہی ہیں. تو بہرحال یہ طارق عزیز کا جو اشعار ہیں، جو آخری اشعار ہیں وہ سنیں، اس کے بعد ان کا میسج سنیں. دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں، پاکستان کے عظیم ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، نرسز، آپ سب کو طارق عزیز کا سلام پہنچے. آج کل جہاں بھی جائیے ایک ہی بات سننے کو ملتی ہے کہ یہ کووڈ-19 کب ختم ہوگا. اس کے بارے میں ابھی کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن پاکستان کے ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف اور نرسز نے جس جواں مردی سے اس کا مقابلہ کیا ہے وہ قابل داد ہے. اور انشاءاللہ جس طرح سے یہ اس بیماری سے لڑ رہے ہیں یہ انشاءاللہ کامیاب و کامران ہوں گے. CCL فارما کی طرف سے اور پوری قوم کی طرف سے آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ کی دعاؤں سے اور آپ کی محنت سے، آپ کے رب جگہوں سے انشاءاللہ ہم کامیاب و کامران ہوں گے اور یہ وبا پاکستان سے بہت دور چلی جائے گی. سنو اے مسیحا نفساں، سنو، لہو میں بھیگے تمام موسم گواہی دیں گے. وفا کے رستے کے سب مسافر گواہی دیں گے کہ تم کھڑے تھے، تم کھڑے تھے. سحر کا سورج گواہی دے گا کہ جب اندھیروں کی کوکھ سے نکلنے والے یہ سوچتے تھے کہ سب مسیحا مر چکے ہیں، تم کھڑے تھے. ہاں، تمہاری آنکھوں کے تاکچوں میں ایسی آنکھیں بھی تو ان آنکھوں نے کم دیکھی ہیں. روح کے در بھی ہوں اور پردہ در بھی خود ہی. ایسی آنکھیں بھی تو ان آنکھوں نے کم دیکھی ہیں. تمہاری آنکھوں کی تاکچوں میں جلے چراغوں کی روشنی نے نئی منازل ہمیں دکھائی، نئے دیے ہم نے جلائے. سنو اے ہم نفساں، اے مسیحا نفساں، سنو. اور میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی محنت جس انداز سے رنگ لا رہی ہے، انشاءاللہ یہ مرض پاکستان سے ختم ہو جائے گا. پاکستان زندہ باد. وفا کے رستے کا ہر مسافر گواہی دے گا کہ تم کھڑے تھے. انہوں نے جو اشعار پڑھے آپ کو سن کر اپنے دل کے اندر وہ کرنٹ نہیں دوڑا؟ جو میسج دیا وہ میسج کیا تھا؟ وہ میسج تھا اپنے ڈاکٹرز کے حوالے سے جو مسلسل اس مرض سے لڑتے ہوئے بے شمار ایسے ہیں جو اس کا شکار ہو رہے ہیں، کچھ خالق حقیقی سے جا ملے ہیں. اور خود طارق عزیز، مجھے نہیں پتا اس کے متعلق کیوں نہیں بات ہوئی اور کیا ٹیسٹ ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، لیکن ان کو چند دن پہلے بخار چڑھتا ہے اور بخار کے بعد حالت ان کی یہ ہو جاتی ہے کہ وہ خالق حقیقی سے جا ملتے ہیں. تو سمٹمز سارے ان کے بھی اس مرض سے مبتلا شخص کے جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں.
لیکن بہرحال اناؤنس نہیں ہوا تو میں اس پہ کوئی بات نہیں کرتا، یہ تو میں اپنی ایک بات کر رہا ہوں۔ لیکن طارق عزیز کیا میسیج دے کے گئے ہیں، اس بیماری سے انکار نہیں انہوں نے کیا، ڈاکٹروں کی خدمات سے انکار انہوں نے نہیں کیا، اور ہم کیا کر رہے ہیں، ہم مان ہی نہیں رہے۔ اللہ رحم کرے۔ وہ کہتے ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے۔ خدا کی قسم مجھے لگتا ہے جیسے میرے گھر کا کوئی فرد چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنی تنہائیوں، اپنی محفلوں اور اپنی دعا میں ہم سب کو یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، فیس آف پاکستان کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔